पंजाब असेंबली का बजट इजलास 5 घंटे बाद भी शुरू ना हो सका। पंजाब का 3,226 अरब रुपए का बजट आज पेश होना है। सूबाई काबीना ने बजट तजावीज़ की मंजूरी दे दी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30% इजाफा, 15% डिस्पैरिटी अलाउंस होगा। पेंशन में 15% इजाफे की मंजूरी। तालीम की मद में 4 खरब 15 अरब 55 करोड़ रुपए के फंड्स मुख्तस किए गए। हेल्थ कार्ड के लिए भी 127 अरब रुपए की तजवीज़। तरक्याती बजट का 40% सोशल सेक्टर, 24% इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च होगा। सूबाई बजट सरदार उवैस लगारी पेश करेंगे। सिटी 41 ने बजट तकरीर की कॉपी हासिल कर ली। इंशाअल्लाह ताला जी बड़ा आवाम दोस्त बजट होएगा और हेल्थ दे विच बड़ा फोकस है पंजाब गवर्नमेंट का कि आम आदमी नूं जिहड़ी इलाज दी सहूलतां ने बेहतर तो बेहतर दित्तियां जान। और सीनियर सूबाई वजीर हसन मुर्तजा कहते हैं बजट आवाम दोस्त होगा। सेहत और तालीम पर खुसूसी तवज्जो है। अद्वियात की फराहमी यकीनी बना रहे हैं। महंगाई में पिसे आवाम के लिए बेहतर करने की कोशिश है। एडवाइजरी कमेटी के रुकन ताहिर खलील संधू बोले, बजट पेश किया जा रहा है, कोई अखाड़ा नहीं हो रहा। एक पेपर पढ़ा जाएगा जिसके बाद इजलास 3 दिन के लिए मुलतवी हो जाएगा। महंगाई के सताए आवाम को 440 वोल्ट का झटका। नेपरा ने फी यूनिट बिजली की कीमत 3 रुपए 99 पैसे बढ़ा दी। इजाफा माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में अप्रैल के लिए किया गया। कीमतों का इतलाक जून के बिलों पर होगा। महंगाई के सताए आवाम ने बिजली की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। बिजली तो अगे नहीं आ रही थे। एक ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੁਣ ਫੇਰ ਅੱਜ ਟੈਕਸ ਲਾਤੇ ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਿ 3 ਰੁਪਏ ਮਹਿੰਗੀ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵੇ। ਬਿਜਲੀ ਤੇ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਗਈ, ਅਸੀਂ ਰਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂਗੇ। हमारी ये दरख्वास्त है प्राइम मिनिस्टर साहब से, वज़ीर आला से कि ये जो बिजली के नरख बढ़े हैं इनको भी किसी रिलीफ में ज़म किया जाए। बिजली का जो बहरान है, ऊपर से लोड शेडिंग इतनी ज़्यादा है, ऊपर से बिजली 3 रुपए और महंगी हो रही है। ये तो गरीब आदमी को मारने का प्रोग्राम है। यहाँ पर तो गरीब आदमी का कोई पुरसान हाल नहीं। डॉलर की ऊंची उड़ान जारी। मजीद 1 रुपए 61 पैसे महंगा हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 203 रुपए की सतह अबूर कर गया। ओपन मार्केट में भी अमरीकी डॉलर 2 रुपए महंगा 203 रुपए से बढ़कर 205 रुपए तक पहुंच गया। फैसलाबाद डिवीजन में सूबाई असेंबली की 3 सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात। पीटीआई ने तीनों हलकों के लिए उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए। पीपी स्थान में फैसलाबाद से चौधरी अली अफजल शाही पार्टी के उम्मीदवार। जंग में पीपी 125 से मियां मोहम्मद आजम और 127 से मोहम्मद नवाज भरवाना पीटीआई टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। तांदलियावाला सतियाना रोड M3 मोटरवे पर नया इंटरचेंज बनाने की खबर। ट्रांसपोर्टर्स और ताजरों ने नए इंटरचेंज का क़याम पुशायन करार दे दिया। कई किलोमीटर इजाफी सफर से छुटकारा मिलेगा। फ्यूल का खर्चा भी कम होगा। बिजली, गैस, पेट्रोल महंगा, आटा, चीनी, दालें, घी महंगा। कम तनख्वाह, बढ़ते खर्चे पूरी कैसे पड़ें। आवाम आए रोज मुसलसल बढ़ती कीमतों पर बिलबिला उठे। हुकूमत वक्त बजट में रिलीफ दे। महंगाई की चक्की में पिसते गरीब आवाम की दुहाई। इन्ना घ्यो महंगा, इन्नियां दालां महंगियां, सब्जियां बहुत ज़्यादा महंगियां ने। जेड़ा बैठा है उन्हें आग ही ला छड़ी। हर चीज़ महंगी होगी। हम रेंट के घरों में रह रहे हैं, हम कैसे अपने अखराजात पूरे करें और कहाँ अपने बच्चों को लेके जाएं। इतनी तनख्वाहें कम है कि हमारे खर्चे नहीं पूरे होते। इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है। पेट्रोल, घी, चीनी, आटा इतना महंगा हो गया है। एक अगर रिक्शा ड्राइवर है तो वो कैसे अपने घर के अखराजात पूरे कर सकता है। चीनी महंगी, आटा महंगा, प्याज, घी 600 रुपए किलो हो गया है। तनख्वाहें वहीं पे ही हैं। हम क्या करें, कहाँ जाएं। वफाकी बजट पेश हो गया। सूबाई बजट आज पेश किया जाएगा। फैसलाबाद डिवीजन के ताजरों ने भी सूबाई बजट से उम्मीदें बांध ली। जंग के ताजरों ने बजट में सब्सिडी नाकाफी करार दी। हुकूमत से नजरसानी और बजट में रिलीफ की अपील कर दी। रोज़मर्रा की ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं, स्पेशली घी, चीनी और सब्ज़ी, दालें वगैरह, इनके रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। इनको कम किया जाए। ज़रूरियात ज़िंदगी की जो तमाम अशियाँ हैं ये गरीब की पहुंच से इस वक्त बिल्कुल बाहर हो चुकी हैं। हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि बजट में
غریبوں کا خاص خیال رکھا جائے. ہم جناب گورنمنٹ پنجاب سے امید کرتے ہیں کہ وہ آئے ایک عام آدمی جو مزدور ہے 800-900 دیہڑی لے رہا ہے اس کا بجٹ میں خاص طور پہ خیال رکھیں گے. جو بجٹ انہوں نے الاؤنس کرنا ہے اس میں گھی، آٹا، دالیں، چینی اور پیٹرول ان کا ریٹ جو ہے نا وہ کم کیا جائے. کھاد، ڈیزل، بجلی، زرعی ادویات اور آلات بھی مہنگے. مہنگائی کے مارے کسان نے بھی بجٹ میں ریلیف کی آس لگا لی. حکومت معیشت کی مضبوطی کے لیے شعبہ زراعت کو ترقی دے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم. بلوں اور زرعی ادویات پر سبسڈی کا مطالبہ کر دیا. نون لیگی حکومت بھی صرف نعروں تک محدود. کسانوں کے لیے سستے داموں کھاد کا حصول وبال جان بن گیا. کوئی محکمہ تعاون کو تیار ہی نہیں. فیصل آباد بھی کسانوں کے شکوے بڑھنے لگے. فصلوں پر منفی اثرات کا خدشہ بتا دیا. بجلی کا انتظار نہ پمپ چلانے کا جھنجٹ. پینے کا پانی ملے گا نان سٹاپ. فیصل آباد شہر میں پائلٹ پروجیکٹ کے لیے 10 علاقوں کا تعین کر لیا گیا. ستارہ سپنا سٹی، ناظم آباد، سرفراز کالونی، بٹالہ کالونی، پیپلز کالونی نمبر 2 اور سی بلاک، مدینہ ٹاؤن کے ایکس بلاک، زیڈ بلاک اور وائی بلاک شامل ہیں. جاپان واٹر میٹر لگائے گا. نئی لائنیں بچھائی جائیں گی. فیصل آباد میں کس محکمے نے کتنے پودے لگائے چھان بین نہ ہو سکی. کلین اینڈ گرین مہم تو کبھی ایک بشر دو شجر کے تحت پودے لگائے گئے. متعدد محکموں کا لاکھوں پودے لگانے کا دعویٰ آڈٹ نہ ہو سکا. بجلی مہنگی، لوڈ شیڈنگ بھی مسلط. فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ ہسپتال میں سولر سسٹم منصوبہ ٹھپ. 8.5 کروڑ روپے کی لاگت سے دسمبر 2021 میں شروع ہونے والا منصوبہ تاحال مکمل نہ ہو سکا. بجلی کے بل کی مد میں حکومتی خزانے پر 5 ماہ میں 4 کروڑ 25 لاکھ کا بوجھ پڑا. ڈسٹرکٹ ہسپتال چنیوٹ میں ادویات کی سٹوریج خطرے میں پڑ گئی. ویئر ہاؤس اعلی انحصار یونٹ میں تبدیل. نئے کمرے نہ بنائے گئے. بنیادی مراکز صحت کی ادویات کی سٹوریج بھی محکمہ صحت انتظامیہ کے لیے چیلنج بن گئی. ڈسٹرکٹ ہسپتالوں میں شام کی او پی ڈی شروع کرنے کا حکم. میڈیسن، سرجری، پیڈز، گائنی اور ڈینٹل سرجری میں او پی ڈی ہوگا. ہسپتالوں میں صرف ایک شفٹ میں او پی ڈی کے لیے سٹاف موجود ہے. ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی بڑا چیلنج بن گئی. تنخواہ دار طبقے کو انکم ٹیکس میں 14 سے 98% ریلیف. آئندہ مالی سال 1 لاکھ ماہ ہموار تنخواہ پر سالانہ انکم ٹیکس 100 روپے ہوگا. سابق جنرل سیکرٹری ٹیکس بار نذیر احمد کے مطابق رواں مالی سال 30,000 روپے انکم ٹیکس لاگو ہے. پنجاب میں ٹیکس کی مد میں وصولیوں کا ہدف بڑھا دیا گیا. نئے مالی سال میں 79 ارب روپے کی اضافی وصولیوں کی سفارش. فیکٹریوں اور کارخانوں کی انسپیکشن فیس بڑھانے کی بھی تجویز. 1800 سے 20,000 روپے تک وصول کی جائے گی. پراپرٹی ٹیکس کے لیے جائیدادوں کا سیٹلائٹ سروے تاحال زیر التوا. سابقہ حکومت نے ٹیکس نظام میں شفافیت اور جدت کے لیے منصوبہ بنایا. ٹیکس نیٹ میں غیر رجسٹرڈ اور کم ٹیکس جائیداد مالکان کا تعین ہونا تھا. پنجاب حکومت نے محکمہ بلدیات کا سابق ایکٹ 2019 بحال کر دیا. موجودہ اسسٹنٹ کمشنر میونسپل کمیٹیوں کا ایڈمنسٹریٹر مقرر. اے سی تاندلیاں والا نعمان علی نے ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی کا چارج سنبھال لیا. فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر پارکنگ ٹھیکہ شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا. پارکنگ فیس میں دن بدن اضافہ. موٹر سائیکل پارک کرنے کی فیس 30 روپے ہو گئی. شہریوں کا حکام سے نوٹس لینے فیس کم کرنے کا مطالبہ کر دیا. فیصل آباد میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ. ریلوے مسافروں پر بھی بھاری. ریلوے اسٹیشن پر تمام ٹکٹ کاؤنٹرز بند. مسافر ٹکٹ کے لیے خوار ہونے لگے. 6 گھنٹے لائنوں میں لگنے کی شکایات سامنے آنے لگیں. سی ای اوز ایجوکیشن کو اسکول ٹیچرز کے آن لائن ڈیٹا میں درستی کے اختیارات مل گئے. مقامی سطح پر اختیارات کے باوجود اساتذہ کا محکمہ تعلیم پنجاب سے رجوع کرنے کا رجحان برقرار. ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن ایلیمنٹری ایجوکیشن پنجاب کا اظہار برہمی. سی ای اوز کو ڈیٹا درستگی ضلعی سطح تک محدود رکھنے کی ہدایت کر دی.
मौसम गर्मा की छुट्टियों में सदादे डेंगी सरगर्मियों पर जोर। महकमा तालीम से फैसलाबाद की निजी स्कूलों को भी हिदायत जारी। सफाई सुथराई, बारिशी और सीवरेज के पानी की निकासी यकीनी बनाई जाएगी। चाइल्ड लेबर के खात्मे का अज़्म, हुकूमत का शाम को क्लासेस लगाने का फैसला। रिटायर्ड असातिज़ा की खिदमात दी जाएंगी। सरकारी स्कूलों की इमारत इस्तेमाल होगी। शाम की क्लास लेने पर बच्चों को माहाना वजीफा भी दिया जाएगा। और पंजाब हुकूमत का सरकारी कॉलेजेस में